अस्सलामुअलैकुम उम्मत मुस्लिमा। क्या आप चाहते हैं कि क़यामत के दिन आपका नामा आमाल आपको खुश कर दे? और क्या आप चाहते हैं कि दुनिया में ही अल्लाह सुब्हानहू तआला आपके तमाम गुनाहों को माफ़ कर दे और आपके लिए बारिशें बरसा दे, आपके लिए नहरें जारी कर दे और आपको बागात का मालिक बना दे, आपकी तमाम दुनियावी दुख तकलीफ़ को, मुश्किलों को, परेशानियों को दूर कर दें और आपको औलाद दें और अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको ऐसी जगह से रिज़्क़ अता करें जहाँ से आपको गुमान भी ना हो। जी हाँ, ये तो हम सभी चाहते हैं। चलें फिर आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है, तो सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि पूरा वीडियो देखिए। तो इसमें हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं और हमारे जानने की इसमें बहुत सारी बातें हैं। तो शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है, जिसने हमारे दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर किया। तो आप सोचेंगे कि वो ऐसा कौन सा अमल है जिसके करने से जो है आपके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ कर देंगे और आपके लिए नहरें जारी कर देंगे, आपके लिए बारिशें बरसा देंगे, जो बे औलाद हैं उसे औलाद अता कर देंगे और तमाम मुश्किलें परेशानियों को दूर कर देंगे, दुनियावी हर परेशानी को दूर कर देंगे, हर एंजाइटी, हर डिप्रेशन, हर मुश्किल से अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको निकाल लेंगे। वो कौन सा अमल है, आज हम इसी के बारे में इंशाअल्लाह बात करेंगे। तो वो कौन सा अमल है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अगर आप चाहते हो, अगर कोई शख्स ये चाहता है कि उसका नामा अमाल क़यामत के दिन उसको खुश कर दे। जी हाँ, जब क़यामत का दिन होगा और तमाम के तमाम लोग जो है इस इंतज़ार में खड़े होंगे कि कब अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है हिसाब व किताब शुरू करेगा और कब हमारे नामा अमाल हमें दिए जाएंगे और कब जो है हम इस बात का अंदाज़ा लगा पाएंगे अपने नामा अमाल को देखकर कि हम जन्नती हैं या जहन्नमी हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जब फरिश्तों को ये हुक्म देगा कि जाओ इनके नामा अमाल जो है इनके हाथों में दे दो, तो जो जन्नत वाले होंगे उन्हें नामा अमाल उनके दाहिने हाथ में पकड़वाया जाएगा और क्या ही कहने उन दाहिने हाथ वालों के। जो जहन्नम वाले होंगे उनका नामा अमाल उन्हें पीछे से बाएं हाथ में पकड़ाया जाएगा। जी हाँ, बड़े ही अफसोस होगा उन लोगों पर जिनके नामा अमाल उन्हें पीछे से और बाएं हाथ में दिए जाएंगे। तो जिसका नामा अमाल उसके दाहिने हाथ में पकड़वाया जाएगा तो वो खुश हो जाएगा अपने नामा अमाल को देखकर और एक ज़ोरदार नारा लगाएगा खुशी के मारे, हाँ उमुकरहुल किताबिया, देखो देखो मेरा नामा अमाल देखो। जी हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आपका नामा अमाल भी आपके दाहिने हाथ में पकड़वाया जाए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सही हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ये चाहता है कि उसका नामा अमाल उसे क़यामत के दिन खुश कर दे तो वो उसे चाहिए कि कसरत से इस्तिग़फ़ार किया करे। जी हाँ, एक ये ऐसा अमल है वल्लाही जिसे करने से आपकी तमाम दुनियावी परेशानियां तो दूर हो ही जाएंगी, आखिरत के भी तमाम मसले आपके हल हो जाएंगे। जी हाँ, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह जो है एक बार अपनी मजलिस में बैठे हुए थे, एक शख्स उनके पास आता है और वो कहता है कि हज़रत कि मैं बे औलाद हूँ। तो आपने उसे बताया कि इस्तिग़फ़ार करो। दूसरा शख्स आया थोड़ी देर के बाद, उसने कहा कि ए हज़रत हमारे इलाके में जो है कहत पड़ा हुआ है, बारिशें बंद हैं। तो आपने उसे भी यही सल्यूशन दिया कि इस्तिग़फ़ार करो। तीसरा शख्स आया, वो कहने लगा कि हमारे यहाँ इलाके में पानी की कमी है। तो आपने उसे यही सल्यूशन बताया कि इस्तिग़फ़ार करो। तो तीन अलग अलग शख्स आए। जब उनके स्टूडेंट्स ने आपसे ये पूछा कि हज़रत के तीन शख्स जो है मुख्तलिफ अपनी जो है परेशानियाँ प्रॉब्लम्स लेकर आए, लेकिन आपने सल्यूशन सबको एक ही बताया। तो आपने फरमाया, आप हज़रत ने फरमाया कि क्या आपने जो है सूरह नूह की तिलावत नहीं की? क्या आपने सूरह नूह नहीं पढ़ी जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ए लोगो तुम कसरत से इस्तिग़फ़ार करो और अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत बख्शने वाला है, माफ़ करने वाला है। और सिर्फ माफ़ ही नहीं करेगा बल्कि तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा और तुम्हें बागात का मालिक बना देगा, तुम्हें बारिशें बरसा देगा, तुम्हें औलाद अता करेगा और तुम्हें वहाँ से रिज़्क़ अता करेगा जहाँ से तुम्हें गुमान भी ना हो। सुभान अल्लाह। तो आज के वक्त में हम कह सकते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी तमाम प्रॉब्लम्स दूर कर देगा, हमें रिज़्क़ देगा, हमें अच्छी जॉब देगा, अच्छी लाइफ देगा, टेंशन फ्री लाइफ देगा अल्लाह ताला। सुभान अल्लाह। और जो मेरे भाई और बहन बे औलाद हैं, जो बहुत सारे वजीफ़े पढ़ते रहते हैं और जगह जगह जाकर जहाँ भी उन्हें कोई कुछ कह देता है कि आप फ़ला जगह चले जाएं, आप फ़ला जगह चले जाएं, वो वहीं जाते हैं और वो सब कुछ करते हैं और फिर भी औलाद नहीं होती। तो मेरे वो बहन भाई जिनके यहाँ पर औलाद नहीं है, बे औलाद हैं, 10-12 साल, 14 साल, 15 साल हो गए हैं जो है उनको औलाद नहीं हुई, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से
تو میں آپ کو ایک یہی سجیشن دوں گی کہ آپ کثرت سے استغفار کیا کریں۔ یہ بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے، اور وظیفہ پڑھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے آپ پر مسلط کر لیں کہ آپ نے ہر روز 10,000 بار پڑھنا ہے یا 1,00,000 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ جی نہیں، بالکل بھی نہیں۔ ہمارے نبی کبھی بھی ایسے وظیفے نہیں بتاتے تھے۔ ہمارے نبی کہتے تھے کہ استغفار کیا کرو، اور یہ ہمارے نبی کی سنت سے بھی ثابت ہے۔ ہمارے نبی خود کیا کرتے تھے، اور اکثر جب کوئی صحابہ جو ہے آپ سے ذکر پوچھنے کے لیے آتا تھا تو ہمارے نبی جو ہے سب سے زیادہ جو ہے بتاتے تھے وہ استغفار ہے یا درود ابراہیم ہے۔ اللہ کے نبی جو ہے بہت بڑے بڑے وظیفے نہیں بتاتے تھے، اور استغفار پڑھنے کا جو ہے صحیح طریقہ یہی ہے کہ آپ ایک تو اسے 100 مرتبہ تو ضرور لازمی پڑھیں، بیٹھ کر پڑھیں، اطمینان سے پڑھیں، اور اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے پڑھیں، اپنے گناہوں کی ندامت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے جو ہے رکھ کر پڑھیں، اور استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یا پھر آپ صرف شارٹ میں بھی پڑھ سکتے ہیں استغفر اللہ العظیم، یا پھر خالی استغفر اللہ ہی پڑھ سکتے ہیں آپ۔ اور دعا جو ہے وہ کیفیت کا نام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے پڑھیں گے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ اثر دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اور ایک حدیث میں آیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا غم چلا جائے اور آپ کی مشکلیں دور ہو جائیں اور آپ کا رزق بڑھ جائے تو آپ کثرت سے استغفار کرو۔ تو 3 چیزیں ہمارے نبی نے بتائی کہ ایک تو رزق بڑھ جائے گا، اور غم دور ہو جائے گا، اور مشکلیں بھی دور ہو جائیں گی۔ بیسیکلی مشکلیں جو ہیں وہی غم لے کر آتی ہیں، تو مشکلیں دور ہو جائیں گی تو آٹومیٹکلی غم بھی دور ہو جائے گا۔ بہت سے ایسے کیسز ہیں جس میں والدین نے، جن کی اولاد نہیں تھی بہت سالوں تک، انہوں نے کثرت سے استغفار پڑھنا شروع کیا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں جو ہے اولاد کی نعمت سے نواز دیا۔ استغفار ایک ایسا عمل ہے جو بڑی سے بڑی مشکل اور پریشانی کو ٹال سکتا ہے۔ استغفار ایک ایسا عمل ہے جو آپ کی زندگی کی ہر مشکل سے نکلنے کا آپ کو راستہ دے سکتا ہے۔ تو استغفار جو ہے ہمارے والد محترم حضرت آدم علیہ السلام کی سنت ہے۔ جی ہاں، جب آپ کو جو ہے جنت سے نکال دیا گیا، آپ سے ایک غلطی ہو گئی جس کی وجہ سے آپ کو جنت سے نکال دیا گیا اور دنیا میں سزا کے طور پر بھیج دیا گیا، تو آپ نے جو ہے 40 سال تک آسمان کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھا، اور 40 سال لگاتار آپ جو ہے استغفار کرتے رہے، اللہ سے توبہ کرتے رہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پھر انہیں معاف کر دیا۔ اور دوسری طرف جو ہے شیطان، جس نے بھی غلطی کی اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا اس کو، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو شیطان اپنی ضد پر اڑا رہا اور اس نے توبہ نہیں کی، تو اللہ کی رحمت سے وہ دور ہو گیا۔ تو ایسے ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے اگر ہم استغفار کریں گے تو بے شک ہم بھی گنہگار ہیں۔ اگر ہم جو ہے گناہ نہ کریں، غلطی نہ کریں، تو ہم پھر انسان نہ رہیں، ہم فرشتہ بن جائیں، تو ہم سے غلطیاں ہوں گی، تو اس لیے ہمیں کثرت سے استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ اللہ والا بن جائے اور اللہ کی محبت اسے اپنی رحمت میں لے لے تو وہ کثرت سے استغفار کرے۔ اگر آپ کے پاس کوئی اور عمل نہ ہو، آپ کے پاس بہت لمبی رکعتیں نماز کی نہ ہو، بہت زیادہ تلاوتیں نہ ہوں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے کثرت سے استغفار کریں۔ تو مضبوطی کے ساتھ استغفار کو تھام لیں اور اس کو اپنے اوپر لازم کر لیں کہ آپ نے ہر روز جو ہے پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ ایک تسبیح صبح اور ایک تسبیح سونے سے پہلے تو ضرور پڑھنی ہے، اور آپ کو دن بھر جو ہے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اور اپنا کام کرتے وقت بھی استغفار پڑھتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ آپ بہت ساری جو ہیں گناہوں سے اور برائیوں سے بھی بچیں گے، شیطان بھی آپ سے دور رہے گا، اور ابھی آپ کو میں نے جتنے بھی فائدے اس کے بتائے ہیں اس سے کہیں گنا زیادہ آپ کو انشاءاللہ ملیں گے۔ بس آپ کا توکل اور اعتبار جو ہے وہ اللہ پر ہونا چاہیے، کیونکہ دینے کی ذات جو ہے وہ اللہ کی ہے۔ تو چلتی ہوں جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔